बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपकी आल पर। आप देख रहे हैं डायडेक्टिक मेंटोर और मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद असद, इस उम्मीद के साथ कि आप तमाम साथी बिल्कुल खैरियत से होंगे। आप जानते हैं कल हमने पढ़ा था शेक्सपियर का जो प्ले है हैमलेट, इसके करैक्टर्स के बारे में, इसके किरदारों के बारे में, और आज हम इस प्ले की समरी पढ़ने वाले हैं। समरी उर्दू ज़बान में होगी, तो समरी का आगाज़ करते हैं जी। जब प्ले शुरू होता है तो एल्सिनोर एक महल है। एल्सिनोर हैमलेट फैमिली का, हैमलेट ख़ानदान का, किंग हैमलेट का एक महल है। एल्सिनोर उसका नाम है। नाम याद रखिएगा, ये छोटी छोटी बातें, छोटी छोटी चीज़ें हैं, ये आपको मारूज़ी में काम आएंगी। तो महल का जो नाम है वो एल्सिनोर है। तो एल्सिनोर महल का नाम है, और फ्रांसिस्को नाम का जो सिपाही, जिसके जो करैक्टर मैं कल एक डिटेल में दे चुका हूँ, फ्रांसिस्को उसकी पहरादारी कर रहा होता है, पहरा दे रहा होता है वहाँ पे। तो वो वहाँ पे एक रूह को देखता है, और वो अपने साथियों जो बाद में आते हैं, मार्सिलियस हो गया और बर्नार्डो हो गया, वो उन्हें बताता है कि मैंने फलां जगह पे फलां तरफ से आती हुई एक रूह को देखा है। बगौर देखने पर पता चलता है कि वो जो रूह है वो किंग हैमलेट, जो ड्रामे का हीरो है हैमलेट बादशाह, वो उसके वालिद की रूह होती है। और उसने वो जो लिबास पहना होता है वो वाला लिबास होता है जो किंग हैमलेट ने नॉर्वे के बादशाह फोर्टनब्रास को शिकस्त देने के बाद, या शिकस्त देने के वक्त लड़ते हुए जो लिबास पहना था, उसने रूह ने वही लिबास पहना हुआ होता है। तो ये आपस में मशवरा करते हैं, और उसके बाद ये उस रूह का जो तज़किरा है, ये हैमलेट जो हीरो है ड्रामे का, उस हीरो के साथ ये तज़किरा करते हैं कि हमने फलां जगह पे, मतलब जो हम पहरादारी करते हैं, हमने एक रूह को आते हुए देखा, और वो जो रूह है वो किंग हैमलेट आपके वालिद की है। तो हमने उसे कुछ पूछना चाहिए, लेकिन वो हमारी बात सुन नहीं पाती। या फिर एक और चीज़ भी ज़रा नोट कर लीजिएगा कि जो मार्सिलियस होता है, जो बाद में आता है, मार्सिलियस ने उस रूह से बात करने की कोशिश की, लेकिन इस दौरान जो है वो मुर्ग की आवाज़ सुनाई देती है उस रूह को, और वो जो रूह है वापस चली जाती है। क्योंकि ये भी मतलब पढ़ा गया है कि जो मुर्ग की अजान है वो रूहों को वापस कब्रों में बुलाने का एक ऐलान होती है, जब एक बुलावा होता है, मुर्ग की अजान। खैर, वो जो तीनों हैं ये मिलके हैमलेट को बताते हैं कि हमने इस तरह आपके वालिद की रूह को देखा है। हैमलेट उन्हें मना करता है कि इस बात का तज़किरा किसी से नहीं करना, और वो अपने साथियों के साथ मिलकर उस रूह को मिलने के लिए जाता है। अगले दिन प्रोग्राम बनाते हैं, वो जाता है, वो उसका इंतज़ार करते हैं रूह का, ठीक है। और उसके बाद वो अचानक रूह नमूदार होती है। हैमलेट उस रूह से मिलने के लिए आगे बढ़ता है, वो रूह से बुलाती है, दोस्तों के मना करने के बावजूद कि हो सकता है वो पहाड़ के आगे जो दरिया है, कहीं गलती से उसके पीछे जाते हुए दरिया में ना गिर पड़े, ठीक है। उसे मना करते हैं, लेकिन हैमलेट उनके मना करने के बावजूद वहाँ पे आगे बढ़ जाता है और रूह से मिलता है। अब वो रूह ज़ाहिर है उसके वालिद की होती है, तो उसका जो वालिद है, हैमलेट के वालिद की रूह होती है, वो हैमलेट को बताती है कि वो उसका वालिद को सांप ने नहीं डसा, बस कि उसके वालिद को कत्ल किया गया है। और उसे डिटेल बताता है कि उसके वालिद को जो है उसके कान में जहर डाला गया है, और जब वो जहर इतना शदीद था कि एट द स्पॉट ही उसकी डेथ हो गई, और सांप के डसने का ड्रामा रचाया गया था। और उसके बाद ये भी बताया गया कि उसकी जो वालदा थी उसका कसूर नहीं था, क्योंकि उसके चचा जो क्लॉडियस था वो इंतहाई मतलब तेज़ तरार बंदा था। उसने गिफ्ट या तोहफ़ वगैरह देकर उसकी वालदा को निकाह करने पर, या एक डॉक्यूमेंटेशन ही होती है, तो वो शादी करने पर मजबूर किया। बहरहाल हैमलेट को सारी सिचुएशन से आगाह कर दिया था उस रूह ने। अब हैमलेट वापस आया, फिर उसने दोस्तों से कहा कि खबरदार इस चीज़ का तज़किरा नहीं करना। अगले दिन सुबह जब वो घर में सारे बैठे होते हैं, हैमलेट की वालदा भी गर्टिट्यूड अपने जो नया शोहर होता है, जो उसका चचा होता है, क्लाउडियस जिसका नाम होता है, उसके साथ बैठे होते हैं। सारे खुश होते हैं, क्योंकि वो जो क्लाउडियस है वो ये इस किस्म की सोच रखता है कि चूँकि पूरा जो इलाका है वो नाखुश है, या फिर अफसोस में है, उदास है बादशाह की मौत की वजह से, लेकिन उसने इस इलाके को खुशखबरी दी है अपने नए बादशाह के बनने पर और उसकी मलिका से शादी करने पर, और वो चाहता है कि शादी का सा या फिर खुशी का माहौल हो। लेकिन वहाँ पर जो हैमलेट होता है उसने ब्लैक रंग का सूट या ब्लैक रंग के
मातम वाले कपड़े पहने हुए होते हैं और उसे कोई भी चीज़ अच्छी नहीं लगती। उसके बाद क्या होता है, उसके बाद जो हैमलेट होता है वो एक ड्रामा करता है, सोचता है कि अब जाहिर है उसे तो एक चीज़ का कंफर्म हो गया था, ठीक है, कि उसके वालिद को जो है वो सांप ने नहीं डसा बल्कि कत्ल किया गया था, लेकिन वो चीज़ को आयां देखना चाहता था, मतलब सामने लाना चाहता था। तो उसने ड्रामा रचाया पागलपन का। और हैमलेट के बारे में मैंने कल भी बताया था कि हैमलेट जो है ये एमलेट से बना है, और एमलेट लातीनी ज़बान का लफ्ज़ है, AMLETH लातीनी ज़बान का लफ्ज़ है, इसका मतलब होता है पागल। तो जो हैमलेट है वो पागल होने का ड्रामा करता है, हर किसी के सामने पागल बनता है, ताकि इसी पागलपने में वो जो है जिस मकसद वो जो शो करना चाहता है, जो दिखाना चाहता है दुनिया को कि इसका चचा कातिल है उसके वालिद का, वो कर सके। तो इसके बाद अच्छा, इसमें ये चीज़ मैं बताना चाहूँगा कि ये जो कुल ड्रामा है ये है 3,924 लाइनें हैं कुल इस ड्रामे में, और इसमें जो हीरो की लाइनें हैं वो सबसे ज़्यादा हैं, 1,569 लाइनें हैं। 1,569 इसमें प्रोटैगनिस्ट जो हीरो है हैमलेट है उसकी लाइनें हैं। अब यहाँ पे क्या होता है, अब यहाँ पे मतलब जो क्लाउडियस है वो इंतहाई होशियार है, जो उसका मतलब उसका चचा भी है, ठीक है, वो जो बादशाह है। तो क्लाउडियस ने जो है वो उसके दो फ्रेंड्स होते हैं, रोजनक्रेन और जिल्डनस्टाइन, इनकी ड्यूटी लगा दी होती है जब वो जर्मनी में था, ठीक है, और ये दो उसके फ्रेंड इसके साथ पढ़ते रहे थे। तो इनकी ड्यूटी लगाई है कि जी अब जो है हैमलेट की मुखबरी करेंगे, उसकी जासूसी करेंगे, उसके बारे में हर एक बात वाशगाफ रखेंगे या उसे बताएंगे। उसके बाद क्या होता है, हैमलेट मुसलसल इस किस्म की कंडीशंस में होता है। तो अब यहाँ पे कुछ और भी किरदार नमूदार होते हैं, जिनमें से पोलोनियस है। पोलोनियस अब वजीर खास कह लें, ये क्लौडियस के साथ साथ होता है पोलोनियस जो है ये है इसका वजीर आला कह लें या वजीर खास कह लें। अब पोलोनियस की जो बेटी है ओफेलिया लवर है हैमलेट की, मतलब ये हैमलेट से प्यार करती है। अब ओफेलिया का एक भाई भी है, उस भाई का नाम है लेयरटीज़ इंतहाई बहादुर आदमी है वो, मतलब और अच्छा भी है, खुश अखलाक भी है। और जबकि ओफेलिया जो उसकी बहन है वो भी खुश अखलाक है, बड़ी मतलब अच्छी है और बड़ी प्यार करने वाली है हैमलेट से, जबकि हैमलेट भी इन रिटर्न ओफेलिया से प्यार करता है। इनकी अपनी एक स्टोरी चल रही होती है। बहरहाल ये माहौल कुछ इस किस्म का होता है। यहाँ पे मैं एक और नाम भी लेना चाहूँगा और वो नाम है होरेशियो का। होरेशियो कौन है जी? हैमलेट का बहुत प्यारा, बहुत मुखलिस और आखिरी दम तक उसका साथ देने वाला दोस्त है होरेशियो। इसके अलावा इस ड्रामे की एक और ख़ास बात कि यहाँ पे हैमलेट ने इस ड्रामा में 7 मकामात पर ख़ुद कलामी की है, सोलिल की, अपने आप से तन्हाई में बातें की हैं। 7 ये इंतहाई अहम सवाल है और ये मुख्तलिफ पेपर्स में FPSC PPSC के मुख्तलिफ पेपर्स में आ भी चुका है। अहम इंपॉर्टेंट सवाल है कि हैमलेट ने कितने मकामात पर ख़ुद कलामी की है, तो वो 7 मकामात थे। उसके बाद क्या होता है जी? फोर्टन ब्रास जो है ये एक हुक्मरान है, ये भी बादशाह है नॉर्वे का। अब थोड़ा पीछे जाएं कि हैमलेट का जो वालिद था किंग हैमलेट, उसने सुल्तनत, आधी सुल्तनत, तकरीबन कुछ सुल्तनत का हिस्सा नॉर्वे का इसने कब्जा किया हुआ था। फोर्टन ब्रास जो अभी बादशाह है नॉर्वे का, इसके वालिद जिसका नाम भी फोर्टन ब्रास था, फोर्टन ब्रास नॉर्वे का हुक्मरान जिसके वालिद का नाम भी फोर्टन ब्रास था, उससे हैमलेट जिसके वालिद का नाम भी किंग हैमलेट था ने नॉर्वे का कुछ इलाका कब्जा किया हुआ था। जो ही क्लाउडियस जो है इसने तख्त संभाला तो फोर्टन ब्रास जो उस वक्त बादशाह था, यंग फोर्टन ब्रास जो नॉर्वे का बादशाह था, उसने पैगाम भेजा क्लाउडियस की तरफ कि हमें हमारे इलाका जात वापस कर दो। लेकिन क्लाउडियस ने क्या किया? अपने 2 मुशीर भेजे नॉर्वे में उसके फोर्टन ब्रास के चचा की तरफ कि अपने भतीजे को समझाया जाए और हमारी ताकत को अंडर एस्टिमेट न किया जाए। अब ये खुशी की खबर होती है, वापस आते हैं 2 बंदे इस तसल्ली के साथ जब उसके अंकल को मिलते हैं, फोर्टन ब्रास के अंकल को, और फोर्टन ब्रास उन 2 बंदों को, क्लाउडियस के 2 बंदों को बताता है कि आप बादशाह क्लाउडियस को, किंग क्लाउडियस को बता दें कि मेरा जो भतीजा है वो कोई ऐसी या कुछ इस किस्म की हरकत नहीं करेगा, आप जैसे हैं जिस हाल में हैं खुश रहें। यहाँ पे अब प्ले में ज़रा दूसरी तरफ बढ़ते हैं।
اب جو ہیملیٹ ہے وہ مسلسل کوشش کرتا رہتا ہے کہ اپنے چچا کو یا اپنے جو اس طرف لے کے آؤں، یا قاتل کا لوگوں کے سامنے مطلب اس سے وہ منوانا چاہتا تھا، وہ مختلف قسم کی ایکٹس کر رہا تھا۔ اب کلوڈیس کے ساتھ ساتھ جو پولونیس تھا وہ بھی مطلب اس کا ایک خاص مشیر تھا، وہ مشورے دے رہا تھا۔ تو اسی دوران ایک مطلب مڈ بھیڑ ہوتی ہے اس کی والدہ اور اس کے دوران ہیملیٹ کے دوران یہ آپس میں جب ملتے ہیں تو جو پردے کے پیچھے پولونیس کھڑا ہوتا ہے، پولونیس اس شک میں کھڑا ہوتا ہے کہ وہ ان دونوں ماں بیٹے کی باتیں، اور یہ پری پلانڈ ہوتا ہے، بادشاہ کو بھی علم ہوتا ہے، کلوڈیس کو علم ہوتا ہے کہ پولونیس نے ان کی باتیں سننی ہیں، اور وہ پردے کے پیچھے پولونیس چھپا ہوا ہوتا ہے، جبکہ ہیملیٹ اپنی والدہ کے ساتھ باتیں کر رہا ہوتا ہے اور والدہ کو سچویشن بتا رہا ہوتا ہے، جبکہ بلکہ بتا چکا ہوتا ہے کہ اس قسم کے واقعات ہوئے ہیں۔ وہ دونوں پریشان تھے جب اس کی ایون کہ وہ ہیملیٹ کی کچھ وہ کنڈیشنز ہو گئیں کہ اس نے مطلب اپنے یوں لگا جیسے اپنی والدہ پر حملہ کرنے لگا ہے۔ تو اس کی والدہ نے جب ہیلپ کے لیے پکارا تو پردے کے پیچھے پولونیس جب چھپا ہوا تھا اس نے بھی ہیلپ ہیلپ کا نعرہ بلند کیا۔ جو ہی پولونیس نے ہیلپ کی آواز لگائی، ہیلپ کے لیے پکارا، تو جو ہیملیٹ تھا اس نے سنا اور اس نے یہ سمجھا کہ پردے کے پیچھے اس کا چچا چھپا ہوا ہے، چنانچہ اس نے تلوار سے وار کر کے پولونیس کو ڈھیر کر دیا۔ اب مارنا اس نے اس بادشاہ کو تھا، لیکن پولونیس ڈھیر ہو گیا، اس سے گناہ سرزد ہو گئے، اس سے غلطی سرزد ہو گئی۔ تو اس کے بعد پھر ایک کہانی میں ایک نیا ٹوسٹ آتا ہے، ایک نیا موڑ آتا ہے۔ تو چونکہ وہ اوفیلیا کا باپ تھا اور اوفیلیا وہ تھی جو ہیملیٹ کی لور تھی، اس کے علاوہ وہ لیئرٹیز کا بھی باپ تھا، لیئرٹیز خوش اخلاق تھا، لیئرٹیز اچھا تھا، لیکن چونکہ اس کا باپ قتل ہو چکا تھا تو وہ آیا بادشاہ کے پاس، کلوڈیس کے پاس، کہ مجھے بتایا جائے۔ وہ اس وقت وہاں پہ ڈنمارک میں موجود نہیں تھا، اسے واپس بلایا گیا کہ اس کے والد کی ڈیتھ ہو گئی ہے۔ تو وہ بادشاہ کے پاس آیا کہ مجھے میرے والد کے قاتل کے بارے میں بتایا جائے۔ تو اس کو اس کے والد کے قاتل کے بارے میں بتایا گیا کہ وہ ہیملیٹ ہے، ہیملیٹ نے قتل کیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو اوفیلیا ہوتی ہے، جو اس کی لور ہوتی ہے، وہ بھی پاگل ہو جاتی ہے اور وہ بس اپنے ہیملیٹ کے بارے میں سوچتی ہے۔ مختلف ایک سانگ ہوتا ہے، راگ الاپتی ہے، ٹھیک ہے، اور وہ چلتی چلتی ہے خود کو ایک گڑھے میں گرا دیتی ہے، گڑھے میں گر جاتی ہے۔ تو اس طرح وہ بھی مر جاتی ہے۔ تو لیئرٹیز جو ہے وہ بدلہ لینا چاہتا ہے۔ اس سے پہلے ایک اور چھوٹا سا سین ہے، لیکن وہ مرکزی سین ہے، وہ یہ ہے کہ وہاں پہ ڈنمارک میں جو ہے وہ ڈرامہ کرنے والے آئے ہوتے ہیں، ڈرامہ نگار آئے ہوتے ہیں، جو ایکٹرز آئے ہوتے ہیں جو ڈرامہ پرفارم کرتے ہیں۔ تو وہاں پہ اس طرح ہوتا ہے کہ انہیں ہیملیٹ سے ملوایا جاتا ہے ہوریشیو کے تھرو۔ ہیملیٹ انہیں بتاتا ہے کہ ڈرامہ ٹھیک ہے، آپ نے پرفارم کرنا ہے، جو مطلب آپ کا ہے لکھت ہے آپ کی، آپ نے وہ پرفارم کرنی ہے، بٹ اس میں ایک کچھ لکھت جو میری بھی ہے وہ آپ نے ایڈ کرنی ہے۔ ہیملیٹ اسے بتاتا ہے، سٹیج سج جاتا ہے، ڈرامہ لگ جاتا ہے۔ اس کا چچا ہے جو بادشاہ ہے کلوڈیس، وہ بھی آ جاتا ہے، اس کی والدہ بھی آ جاتی ہے، اور ہیملیٹ کا جو بتایا ہوا اسے پلے ہوتا ہے وہ بھی پرفارم ہونے لگتا ہے۔ اس میں یہ ہوتا ہے کہ کردار جو بادشاہ بنا ہوا ہوتا ہے اس ڈرامے میں وہ لیٹتا ہے، تو ایک اور کردار آتا ہے جو اس کا بھائی ہوتا ہے، وہ اس کے کان میں آ کے زہر ڈالتا ہے۔ پھر ایک ملکہ سامنے نمودار ہوتی ہے جو لوگوں کو مطلب روتی پیٹتی ہوئی لوگوں کو بلاتی ہے کہ بادشاہ کو سانپ نے ڈس لیا اور بادشاہ کی ڈیتھ ہو گئی ہے۔ تو اس قسم کا سین دیکھ کر اب ہیملیٹ ہوریشیو کو بتاتا ہے، کہ آپ نے بادشاہ کی کنڈیشن دیکھنی ہے کہ بادشاہ جو ہے وہ کیسا فیل کرتا ہے، کیونکہ بادشاہ نے سیم ایسا ہی کیا تھا وہ دیکھنے کے لیے، لیکن بادشاہ جب یہ چیز دیکھتا ہے تو وہ اپنے اعصاب پر قابو نہیں رکھ پاتا اور مطلب جو بڑی عجیب تذبذب کا شکار ہو جاتا ہے۔ تو یہاں سے بادشاہ کے بارے میں دوسروں کو بھی علم ہو جاتا ہے کہ بادشاہ ہی اصل واقعے کا قصوروار ہے۔ یہاں سے لیئرٹیز اور ہیملیٹ، چونکہ لیئرٹیز کو علم تھا کہ ہیملیٹ جو ہے وہ اس کے والد کا قتل ہے، تو لیئرٹیز جو ہے وہ بادشاہ سے مطلب ایک معاہدہ طے پاتا ہے۔ بادشاہ اسے کہتا ہے کہ ٹھیک ہے، آپ ہیملیٹ کے ساتھ مقابلہ کرنا اور آپ کی پوری ہیلپ کی جائے گی۔ دوسری طرف بادشاہ اپنی ملکہ کو راضی کرنے کے لیے ہیملیٹ کو انگلینڈ بھجوا دیتا ہے۔ ذرا سنیے گا کہ ہیملیٹ کو جب وہ انگلینڈ بھجواتا ہے تو کیا کرتا ہے۔ اس کے جو دو بندے اور ہوتے ہیں، یہاں پہ کہانی میں دو بندے اور نمودار ہوتے ہیں کریکٹرز، ان کے ہاتھ ایک لیٹر لکھتا ہے کہ انگلینڈ پہنچتے ہی اس بندے کو مطلب ہیملیٹ کو قتل کر دینا، ٹھیک ہے۔ اب وہ رکا، جب وہ لیٹر جو ہے وہ رستے میں کہیں ہیملیٹ پڑھ لیتا ہے۔ اب ہیملیٹ کیا کرتا ہے، اپنے جو والد جو کنگ ہیملیٹ کی پرانی اسٹیمپ اس کے پاس ہوتی ہے، ڈرامہ ہے نا،
تو وہ سٹیمپ اس کے پاس ہوتی ہے. اب وہ ایک اور لیٹر لکھتا ہے. ٹھیک ہے, وہ لیٹر کون سا لکھتا ہے؟ وہ لیٹر وہ جو دو بندے اسے لے کے جا رہے تھے ان کے بارے میں لکھتا ہے کہ بادشاہ کہہ رہا ہے کہ انگلینڈ پہنچتے ہی ان دو بندوں کو مار دینا ہے, قتل کر دینا ہے. اور وہ سٹیمپ لگا دیتا ہے اپنے اسی بادشاہ کی جو ہیملیٹ کے پاس ہوتی ہے. تو وہ سٹیمپ لگانے کے بعد کیا ہوتا ہے, وہ سٹیمپ لگا دیتا ہے. اس کے بعد وہ جو دو بندے وہ لیٹر پڑھتے ہیں تو وہ اسے چھوڑ دیتے ہیں. اسی طرح ہیملیٹ واپس ڈنمارک آ جاتا ہے. جب ڈنمارک آتا ہے تو لڑائی اس کی منتظر ہوتی ہے, لڑائی اس کا انتظار کر رہی ہوتی ہے. تو اس کے بعد کیا ہوتا ہے, جب وہ اب بادشاہ جو ہے, بادشاہ لیئرٹیز کو کیا کہتا ہے کہ لیئرٹیز کو کہتا ہے کہ اب ہیملیٹ آ رہا ہے, آپ نے اس سے لڑائی کرنی ہے. اس کے علاوہ ایک اور چال چلتا ہے اور اسے بتاتا ہے کہ اگر وہ آپ کی تلوار کے وار سے بچ گیا تو اس کے لیے جو شربت ہوگا اس میں زہر ملائی جائے گی تاکہ ہیملیٹ کو مارنے کا پورا پلان بنایا جا سکے. خیر وہ وہاں پہ موجود ہوتا ہے اور ایک پورا جو سین چل رہا ہوتا ہے. لیئرٹیز تلوار لے کر جس پر زہر لگا ہوتا ہے وہ لے کر آتا ہے اور اس تلوار پر جو ہے وہ زہر لگی ہوتی ہے. لیکن جو ہی ان میں لڑائی ہوتی ہے لیئرٹیز جو ہے وہ اس تلوار کا جو کٹ ہے وہ ہیملیٹ کو لگا دیتا ہے. ہیملیٹ وہ تلوار چھین کر اسی تلوار سے جو کٹ ہے وہ لیئرٹیز کو بھی لگا دیتا ہے. جب یہ کشمکش اس کی والدہ بیٹھی ہوتی ہے وہ دیکھتی ہے اس کشمکش کو تو وہ جو شربت ہوتا ہے زہر والا وہ خود پی لیتی ہے. اس طرح وہ بھی وہیں پہ ڈھیر ہو جاتی ہے. اب یہاں پہ جو سازش ہے بادشاہ کی, چونکہ بادشاہ بے نقاب ہو گیا ہوتا ہے, بادشاہ کا پتہ چل گیا ہوتا ہے کہ جو کلاوڈیس ہے وہی قصوروار ہے, سب کچھ اسی نے کیا ہے. تو پھر اس کو مطلب جو ہیملیٹ ہے اس بادشاہ کو بھاگنے کی کوشش کرتا ہے بادشاہ, لیکن ہیملیٹ اس کو پکڑ لیتا ہے اور وہیں پہ اسے ڈھیر کر دیتا ہے. تو اس طرح بادشاہ جو ہے وہ مطلب مر جاتا ہے. لیکن ساتھ ساتھ چونکہ ہیملیٹ کو بھی زخم لگ چکے ہوتے اور اس کے علاوہ جو لیئرٹیز تھے اسے بھی زخم اس تلوار کا کٹ لگ چکا تھا, لہٰذا ہیملیٹ بھی مر جاتا ہے اینڈ پہ اور جو لیئرٹیز ہے وہ بھی مر جاتا ہے. ہوریشیو بچتا ہے. تو ہوریشیو کے بارے میں ہیملیٹ یہ کہتا ہے کہ آپ نے رہنا ہے یہاں پہ, آپ نے مطلب وہ لڑائی میں نہیں آنا, ٹھیک ہے, رہنا ہے یہاں پہ اس لیے کہ تاکہ بعد میں آنے والے لوگوں کو اس واقعہ کے بارے میں بتا سکو کہ اصل واقعہ کیا تھا ڈنمارک کے بادشاہ کا. اور ایک اور میسج چھوڑتا ہے کہ جو فورٹن براس ہے, جو ناروے کا بادشاہ ہوتا ہے فورٹن براس, اسے اس علاقے کی بادشاہت بھی دے دی جائے. تو یہ مطلب اس کے مرنے سے پہلے ایک اور بھی پوائنٹ جو مطلب میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ناروے کے جو بادشاہ تھا فورٹن براس, اس نے اجازت چاہی تھی مطلب ڈنمارک کے تھرو. ایکچولی وہ پولینڈ پہ حملہ کرنا چاہتے تھے. جو ناروے کا بادشاہ تھا نا وہ ڈنمارک سے گزر کر اپنی فوجیں گزار کر وہ پولینڈ پر حملہ کرنا چاہتا تھا. تو یہ ذرا ایک پوائنٹ ہے چھوٹا سا, وہ یاد کر لیجئے گا, ٹھیک ہے. اینڈ پہ یہ اینڈ ہوتا ہے کہ وصیت شیکسپیئر کی وصیت, اس کی وصیت ہوتی ہے ہیملیٹ کی, ٹھیک ہے, کہ آپ نے جو ہے یہ فورٹن براس کو میسج دینا ہے, میسج چھوڑنا ہے کہ وہ اس علاقے کی بادشاہت سنبھال لے. تو یہ مرکزی خیال اس کی سمری تھی اس کی ہیملیٹ کی, اور میں امید کرتا ہوں آپ ساتھیوں کو سمجھ آ گئے ہوگی. یہ اوورال یہ مطلب زبانی ہی تھی, اس کو میں نے کوئی خاص رٹا نہیں لگایا تھا, میں نے خود کئی بار اسے پڑھ چکا ہوں, ٹھیک ہے. اس کو انگلش میں میں نے خود کیا ہے اور اس کے بعد اردو میں نے ٹرانسلیشن کیا ہے, ٹرانسلیشن پڑھی ہے اور اس کے بعد پھر آپ ساتھیوں کے سامنے پیش کیا. میں امید کرتا ہوں کہ اگر زیادہ نہیں تو تھوڑا بہت تو آپ یہ اسے جان سکیں گے کہ ہیملیٹ کی جو سٹوری تھی وہ کیسی تھی. اور میں یہ ریکویسٹ کروں گا کہ میکسیمم جہاں تک ہو سکے انگلش لٹریچر کے جتنے بھی احباب ہیں کائنڈلی میری اس ویڈیو کو, میری اس کاوش کو ان ساتھیوں تک ضرور پہنچائیے گا. اگر آپ نے میری ویڈیو پسند کیا تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ کلک کر دیں تاکہ آپ اور ہم اسی طرح جڑے رہیں. اللہ حافظ.